मेरी रहमतों से भरी भरी, मेरी रहमतों से भरी, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बअद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। सिलसिला खुले आँख सल्ले अला कहते कहते आप सभी को इससे मरहबा कहते हैं। नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर दुरूद व सलाम पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। नबी करीम अलैहि सलात व सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके लिए आफ़ियत का दरवाज़ा खोल देगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सलातन व सलामन अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह। हज़रत सय्यदना इमाम जोज़ी अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी ने उयूनुल हिकायात के अंदर बयान फरमाया कि मुनफिया बिन्त रूमी खातून का बयान है कि मैं मक्का मुकर्रमा में मुकीम थी। एक दिन मैंने एक बारूनक मकाम पर लोगों का हुजूम देखा। करीब जाने पर मालूम हुआ कि वहां एक औरत है जिसका सीधा हाथ मफलूज हो चुका है और लोग उससे मुख्तलिफ किस्म के सवालात पूछ रहे हैं। एक निहायत ही इबरतनाक दास्तान उसने उस वक्त सुनाई जब उससे उसके हाथ के बारे में सवाल हुआ कि तुम्हारा ये हाथ मफलूज कैसे हुआ। तो वो कहने लगी कि आज से कुछ अरसा कबल मैं अपने वालिदैन के साथ रहती थी। मेरे वालिद निहायत नेक और पारसा थे, कसरत सदका और खैरात करते और गुरबा की अपनी इस्तिताअत के मुताबिक इमदाद भी फरमाया करते थे, जबकि मेरी वालिदा इंतहाई बखील यानी कंजूस थी। पूरी जिंदगी में सिर्फ एक पुराना सा कपड़ा अल्लाह की राह में दिया और एक मर्तबा जब मेरे वालिद ने गाय ज़िबा की तो इसकी थोड़ी सी चर्बी किसी गरीब को दे दी। इसके अलावा कभी भी कोई चीज अल्लाह की राह में खर्च ना की। फिर मेरे वालिदैन का इंतकाल हो गया। अपने वालिदैन के इंतकाल के बाद मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे वालिद साहब एक हौज यानी तालाब के किनारे खड़े हैं और लोगों को प्याले भर भर कर पानी पिला रहे हैं। मैं भी खड़े होकर सारा मंजर देख रही थी। अचानक मेरी नजर अपनी वालिदा पर पड़ी जो जमीन पर पड़ी हुई थी और उसके हाथों में वही चर्बी थी जो उसने सदका की थी और इसी पुराने से कपड़े से सित्र ढांपा हुआ था जो उसने सदका किया था। वो शिद्दत से हाय प्यास की सदाएं लगा रही थी। ये दर्दनाक मंजर देखकर बेटी का बयान है कि मैं तड़प उठी और मैंने कहा हाय अफसोस, ये तो मेरी वालिदा है और जो लोगों को पानी पिला रहे हैं ये मेरे वालिद साहब हैं। मैंने हौज से पानी का प्याला भरकर अपनी वालिदा को पिलाने का जब इरादा किया और मैं उस तरफ गई, जैसे ही पानी का प्याला भरकर अपनी वालिदा की तरफ पहुंची तो आसमान से मुनादी की ये निदा सुनाई दी, खबरदार, इस कंजूस औरत को जो पानी पिलाएगा उसका हाथ मफलूज हो जाएगा। फिर मेरी आंख खुल गई तो उस वक्त मैंने देखा कि मेरा हाथ मफलूज हो चुका है, शल हो चुका है। मेरे मदनी चैनल के नाजरीन, ये हिकायत हमें एक दर्स दे रही है, हमें एक सबक बता रही है। वो क्या है कि जो बखील बनेगा, जो कंजूस बनेगा, तो ऐसा शख्स अल्लाह तबारक व तआला की पकड़ में आ सकता है और अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़ी अपने खाते में भी डाल सकता है। ऐसा भी हो सकता है क्योंकि जो बखील होता है उसके मामलात जो होते हैं वो इंतहाई नगुफ्ताबे होते हैं।
तो आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हमारे सिलसिले का मौजू है बुखल। ये बुखल क्या होता है, बखील क्या होता है, कुरान करीम बुखल के हवाले से क्या इरशाद फरमाता है, अहादीस मुबारका में क्या रहनुमाई मिलती है। इंशाअल्लाह ये सारे मदनी फूल आज आप सुनेंगे। हमारे साथ हमारे कारी साहब मौजूद हैं, ये हमें किरात कुरान सुनाएंगे। हमारे बहुत ही प्यारे नात खान हमारे महमूद भाई माशाल्लाह तशरीफ लाए हैं। आज ये हमें हुजूर अलैहिस्सलाम की नातें भी सुनाएंगे। मुबल्लिगीन दावत इस्लामी हमें इस मौजू से मुतालिक मदनी फूल अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला की रज़ा पाने और सवाब कमाने के लिए अव्वल ताखिर सिलसिले में शामिल रहना है और ये भी नियत करनी है कि हमने अपने आप को बुखल से बचाना है और सखावत को अपना मामूल बनाना है। सिलसिले की इब्तिदा में तिलावत कुरान करीम को लाना है। आइए तिलावत सुनते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिलमुत्तक़ीना मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा व कवाइब अतराबा व कअसन दिहाक़ा ला यस्मऊन फीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा जज़ाअन मिन रब्बिक अताअन हिसाबा रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा यौम यक़ूमु अर्रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ. تلاوت کلام پاک سننے کی سعادت ہم حاصل کر چکے ہیں. خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. اب وقت ہوا چاہتا ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سننے کا. آئیے نعت شریف سنتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سرکار زندگی کے لیے سہارا چاہیے، سہارا زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں، مدینے کی حاضری کے لیے تڑپ رہا ہوں، مدینے کے لیے تڑپ رہا ہوں، مدینے کی حاضری کے لیے سہارا تمہاری یاد کو کیسے زندگی سمجھوں، تمہاری یہی تو ایک سہارا ہے زندگی کے لیے، یہی تو ایک سہارا زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں، اور میرے تو آپ ہی سب کچھ رحمت میں جی رہا
سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں، مدینے کی حاضری کے لیے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو مدینہ طیبہ حاضری کی تڑپ عطا فرمائے، اور یہ تڑپ ہونی چاہیے۔ اور کیوں ہونی چاہیے؟ اس لیے ہونی چاہیے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا، تم میں سے جس سے ہو سکے اسے چاہیے کہ وہ مدینے میں مرے، جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ سعادت عطا فرمائے، مدینہ طیبہ کی بعد اب حاضری اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا مقدر بنائے، اور اپنی اور اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اللہ تعالی ہم سب کو سچی محبت عطا فرمائے۔ آج کے ہمارے سلسلے کا موضوع بخل ہے۔ ابتدا کس طرح کریں گے راشد بھائی؟ آج کا جیسے موضوع بخل جو ہے وہ رکھا ہے، تو اس کی ابتدا سلسلے کی کیسے فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ بخل کہتے کس کو ہیں۔ بالکل، بخل کے لغوی معنی ہیں کنجوسی کرنا، یعنی جہاں خرچ کرنا شرعاً عادتاً لازم ہو وہاں پر خرچ نہ کرنا، جی یہ بخل ہے۔ اور شرعی طور پر بخل کہتے ہیں کہ جس جگہ خرچ کرنا شریعت نے واجب کیا ہے اس جگہ خرچ نہ کیا جائے، یہ بخل ہے۔ قرآن کریم برہان رشید میں بخل کی مذمت پر کئی آیات کریمہ ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی سورہ آل عمران آیت نمبر 180 میں ارشاد فرماتا ہے، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ۔ اور جو بخل کرتے ہیں اس چیز میں جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دی، ہرگز اسے اپنے لیے اچھا نہ سمجھیں بلکہ وہ ان کے لیے برا ہے۔ ان قریب وہ جس میں بخل کیا تھا قیامت کے دن ان کے گلے کا توق ہوگا، اور اللہ ہی وارث ہے آسمانوں اور زمین کا، اور اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو اللہ نے مال دیا اور اس نے اس کی زکوٰۃ نہ دی، قیامت کے دن وہ مال سانپ بن کر اس کو توق کی طرح لپٹے گا اور اس سے کہے گا، میں ہوں تیرا مال، میں ہوں تیرا خزانہ۔ کیونکہ اس نے بخل کیا تھا۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لالچ سے بچتے رہو، کیونکہ تم سے پہلی قومیں لالچ کی وجہ سے ہلاک ہوئیں۔ یعنی بندہ اگر کسی چیز میں بخل کرتا ہے تو اس چیز کی اسے بہت زیادہ لالچ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انسان کنجوسی کرتا ہے، بخل کرتا ہے۔ ارشاد فرمایا لالچ سے بچتے رہو کیونکہ تم سے پہلی قومیں لالچ کی وجہ سے ہلاک ہوئیں، اس لیے کہ لالچ نے انہیں بخل پر آمادہ کیا تو وہ بخل کرنے لگے، اور جب قطع رحمی کا خیال دلایا لالچ نے تو انہوں نے قطع رحمی کی، رشتہ داروں سے تعلقات کو توڑا، اور جب لالچ نے گناہ کا حکم دیا تو وہ گناہ میں پڑ گئے۔ اس لالچ کی وجہ سے انسان بخل میں پڑ جاتا ہے۔ ابھی آپ کی کالز کو شامل کریں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت میں محمد عدیل رضا تاری باب المدینہ کرنگی، ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بڑا ہی پیارا ہے۔ سلمان بھائی آج محمود بھائی تشریف لائے ہوئے ہیں تو میں ان سے بڑی پیارا کلام ہے امیر سنت کا، میں پہنچوں کو پہچانا میں غریب بچہ کسی نہ چاہ
سبحان اللہ. گرا دے کاش مجھ کو میں پہنچوں کوئے جانم میں غریباں چاک سینہ چاک ان کا دیوانہ مدینے میں بیشان گیا چاک دل چاک جگر چاک غریبان گیا میں پہنچوں کوئے جانم میں غریباں چاک سینہ چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں روضے کے قریب آ کر گر جاؤں میں غش کر سرکار تمہارا پھر دیدار ہو جائے میں پہنچوں کوئے جانم میں غریباں چاک سینہ چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بخل سے بچنے اور اپنی راہ میں اپنا مال خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صبح میری رحمتوں سے بری